मसीहा के जिंदा अजीम जलाली और पवित्र नाम में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ कि खुदावंद इस जगह पर फिर से हमें आज ले आया ताकि हम खुदा की शुक्रगुजारी कर सकें आप सबके साथ मिलकर। सो उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और आज मैं चाहती हूँ कि मैं ईमान रखती हूँ कि खुदा प्रस्तिश के वसीला से, दुआ के वसीला से और खुदा के कलाम के वसीला से खुदा आपको बरकत बख्शेगा और आप आज इस बरकत को रिसीव करेंगे। प्रेज गॉड, प्रेज गॉड। हम खुदावंद के हजूर इस बात के लिए शुक्रगुजारी करते हैं, आज फिर से खुदा ने ये मौका फराहम किया ताकि हम हर रोज़ की तरह शाम फिर से मिलकर खुदावंद की हमद और उसकी शुक्रगुजारी कर सकें और खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। खुदा ने हमें आज अच्छा मौका फराहम किया ताकि आज हम खुदा की बंदगी और उसकी तारीफ कर सकें। और मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि हम सारे मिलकर खुदा के कलाम की बरकत को हासिल करें। आज की प्रस्तुति के वसीला से, आज की वर्शिप के वसीला से और आज की हजूरी के वसीला से और खुदा के कलाम के वसीला से खुदा हम सबको बरकत दे। और मैं शुक्रगुजार हूँ माइकल मसीह का, खुदा के ज़रूर शुक्रगुजारी करते हैं। आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और मैं भाई सनी संधू का भी शुक्रगुजार हूँ। आप प्लीज़ इसको भी शेयर कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि हम सारे मिलकर खुदावंद के नाम को हम जलाल दे सके और खुदा की शुक्रगुजारी कर सके। हालेलुया, प्रेज गॉड। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आइए खुदा की मदद असराई करेंगे और जब हम मिलकर खुदा की प्रस्तुति करते हैं, यकीनन हमारे अंदर शादमानी, बरकत, खुदा की कुव्वत, खुदा का जलाल, खुदा की कुदरत आ जाती है और हमारी हर तरह की टेंशनें, हमारी हर तरह की फिक्रें, हमारे हर तरह के बोझ यीशु मसीह के नाम से जाते रहते हैं। किसके वसीला से? हम दो सना के वसीला से। और जब हम खुदावंद के हजूर हम दो सताइश करते हैं, खुदा की वर्शिप करते हैं, यकीनन हमारे सारे गम खत्म हो जाते हैं, टेंशनें खत्म हो जाती है, दुनिया की फिक्रों से हम आज़ाद हो जाते हैं और खुदा की हजूरी से हमें एक मुख्तलिफ तरीके के साथ खुदा की हजूरी से हमें एक ताजगी मिलती है, शादमानी मिलती है, ब्लेसिंग मिलती है और खुदा के हजूर हम बहुत सारी बरकत को हम हासिल करते हैं। तो आज शाम भी हम मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल देंगे और वर्शिप करेंगे। आइए खुदा की खादमा के साथ मिलकर हम प्रस्तुत करेंगे और हम ईमान रखते हैं कि आप अपने घरों के अंदर जब मौजूद हैं तो खुदा की हजूरी आपको छूहेगी। आमीन। खुदा की बरकत आपके खानदानों तक, आपके घरानों तक आएगी और हम ईमान रखते हैं कि आज की वर्शिप के वसीला से हम सब बरकत को रिसीव करने वाले हैं। आमीन। कोई आमीन कर सकता है? आमीन, आमीन। हम आज की वर्शिप के वसीला से, खुदा के कलाम के वसीला से आज हम सब बरकत को पाने वाले हैं। आमीन। आइए खुदा की हम प्रस्तुति करेंगे और खुदावंद के नाम को जलाल देंगे। इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि हम दूसरे भी जो हमारे साथ शामिल हो, वो भी आज शाम खुदा के कलाम की बरकत को हासिल कर सके और खुदावंद से बरकत को रिसीव कर सके। खुदा की खादमा के साथ मिलकर हम प्रस्तुति करें। प्रेज गॉड। सो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि फिर से खुदावंद ने हमें अच्छा मौका फराहम किया कि हम उसकी प्रस्तुति कर सके, उसके नाम को इज्जत और जलाल दे सके। और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और प्रस्तुति करेंगे। यीशु करम करन वाला है, वो शिफा देन वाला है। बेशक वो अपने कलाम को नाजिल फरमा कर शिफा बख्शता है और हमारा ईमान और तवक्कल उसी पर है। हमारी जिंदा उम्मीद का सरचश्मा भी वही है। सो आइए मिलकर उसकी प्रस्तुति करेंगे और उसके नाम को इज्जत और जलाल देंगे। ओदा चेहरा नूरानी है, यस लॉर्ड। ओदा बदन जलानी है। आइए मिलकर कहेंगे, सारे मिलकर। ओदा चेहरा नूरानी है, बेशक। ओदा बदन जलानी है। मिलके कहेंगे, यीशु करम करने वाला है, ओ शिफा देने वाला है। यीशु करने वाला है, ओ शिफा देने वाला है। अंधेयानु दिवे जो दिखा, ओड़ियानु दिवे जो शिफा
خدا کی حضوری کے اندر ہم جھکیں گے اور اپنی آنکھوں کو بند کیجیے گا اور ہم مل کر خداوند کے حضور ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائیں گے اور اس کو پکارنا شروع کریں گے. خداوند کے حضور دعا مانگنا شروع کیجیے اور اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہوئے اپنے لبوں کو اپنے منہ کو خداوند کے حضور کھولے اور ہاللیلویا کام کورس گائیں گے خدا کی خادمہ کے ساتھ مل کر اور برکت کو ریسیو کریں گے اور اس کے بعد ہم خدا کے کلام کی برکت کو حاصل کریں گے. پریز گاڈ ہاللیلویا رسانتا ربا تعالی یسوع تیرا شکر. پریز گاڈ. آئیے مل کر ہمارے ساتھ خدا کی پرستش کیجیے گا. اپنے لبوں کو خداوند کے حضور کھولے. پریز گاڈ. شکر گزاری کرتے ہیں اس وقت کے لیے، ان لمحات کے لیے خداوند جو تو نے زندگی میں فراہم کیے کہ ہم خداوند اس طرح سے تیری عبادت کریں خداوند تیرے بیٹے بیٹیوں کے ساتھ مل کر، اور ہم تیری برکات کو خدا ایک دوسرے کے ساتھ بانٹ سکیں. خداوند شکر گزار ہے کہ ہم نے تیری خوب پرستش کی، تیری ستائش کی. اب اچھا وقت ہے کہ ہم تیری زندہ آواز کو تیرے خادم پاسٹر عامر نفیس کے وسیلہ سے سیکھ سکے. خدا اپنے خادم کو خوب برکات سے نواز اور اپنے کلام کی برکت کے ساتھ آسودہ کر خداوند، تاکہ وہ آج کے کلام کی برکت دوسروں تک شیئر کرنے والے ہوں خدا، تاکہ خداوند دوسرے بھی خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت کو پائیں، ریسیو کریں اپنی برکت کو. خداوند آج بندھن ٹوٹے، جوئے ٹوٹے آج کے کلام کے وسیلہ سے، اور ہر طرح کی بیماریاں یسوع مسیح کے نام سے بدنوں سے لیتا ہوں. ہر طرح کی ہیبتیں، ہر طرح کی وبائیں، ہر طرح کی بیماریاں یسوع مسیح کے نام سے بدنوں سے نکلے. خداوند تیرے کلام کے وسیلہ سے آج ہم خداوند تیری برکت کو چاہتے ہیں. آج کا کلام میرے لیے ہو، آج کا کلام تمام جو بیٹے بیٹیاں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ہو، خداوند ان کے خاندانوں کے لیے ہو. ہم تیری برکت کو چاہتے ہیں. برکت دے، بلیس کر. مسیحا کی پاک جلالی اور سندر نام سے سب کچھ مانگ لیتے ہیں. آمین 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 آمین. ہاللیلویا. خداوند یسوع مسیح کے عظیم اور جلالی اور پاک نام میں آپ سبوں کی سلامتی ہو. آمین. ہم خداوند کے حضور شکر گزاری کرتے ہیں. خدا نے آج پرستش کے وسیلہ سے ہمیں برکت دی ہے، اور ہم تھوڑی کلام مقدس کی برکت کو ہم اب تھوڑی دیر کے بعد ہم حاصل کرنے والے ہیں. اور میں شکر گزار ہوں آپ
ہر روز کی طرح ہمارے ساتھ آج بھی شامل ہیں. ہم نے مل کر خداوند کی تمجید کی ہے, خداوند کے نام کو جلال دیا ہے, اور یہ خدا ہی کی مہربانی ہے کہ ہم خداوند کے ہر مذبح پر ہر روز جمع ہوتے ہیں, اور یہ اس کا بڑا فضل ہے, اس کی بڑی ایک مہربانی ہے. اور وہ لوگ جو اس شام کو, اس دن کو دیکھ نہ پائے اور اس دنیا سے رخصت ہو گئے, لیکن یہ خدا کا بڑا فضل ہے اور اس کی مہربانی ہے, اس کا بڑا کرم ہے کہ ہم اس کی حضوری کے اندر موجود ہے اور ہم برکت کو حاصل کریں, اور یہ خدا کی مہربانی ہے, یہ اس کا فضل یہ اس کا بڑا فضل ہے. اور اس کی حضوری کے اندر ہمارا جھکنا باعث برکت ہے. دنیا کے کام ختم نہیں ہوں گے, دنیا کی ٹینشنیں, دنیا کی فکریں, بھاگ دوڑ کبھی ختم نہیں ہو سکتی. اور یاد رکھے, اس دنیا کے حالات کبھی درست اور اچھے نہیں ہو سکتے, لیکن جب ہم خداوند کے مذبح پر آ جاتے ہیں, وہی وقت ہمارے لیے اچھا ہوتا ہے, بہترین ہوتا ہے, جب ہم اس کے حضور جھک جاتے ہیں, خداوند کی عبادت کرتے ہیں, خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں, وہی وقت ہمارے لیے اچھا ہوتا ہے. آمین. تو ہم نے اچھے وقت کا چناؤ کیا ہے. یہ وقت کوئی بے فائدہ نہیں ہے اور یہ رائگاں نہیں جائے گا, بلکہ خدا کی حضور آج شام ہم برکت کو حاصل کریں گے اور خداوند کے نام کو جلال دیں گے. اور ایک سادہ سا مضمون آج ہم سیکھیں گے اور برکت کو ہم حاصل کریں گے. آج ہم کلام مقدس میں سے مقدس استثناء کی کتاب اور اس کا 28 باب اور اس کی 12 آیت سے لے کر ہم 14 آیت تک اپنی ہدایت اور رہنمائی کے لیے کلام مقدس کا یہ حصہ ہم پڑھیں گے. کلام مقدس میں سے مقدس استثناء کی کتاب 28 باب اور اس کی 12 آیت سے لے کر 14 آیت تک ہم اپنی برکت اور رہنمائی کے لیے کلام مقدس کا یہ حصہ ہم پڑھیں گے. کلام مقدس میں یوں رقم ہے, خداوند آسمان کو جو اس کا اچھا خزانہ ہے تیرے لیے کھول دے گا, کہ تیرے ملک میں وقت پر مینہ برسائے, اور وہ تیرے سب کاموں میں جن میں تو ہاتھ لگائے برکت دے گا, اور تو بہت سی قوموں کو قرض دے گا پر خود قرض نہیں لے گا, اور خداوند تجھ کو دم نہیں بلکہ سر ٹھہرائے گا, اور تو پست نہیں بلکہ سرفراز ہی رہے گا, بشرط یہ کہ تو خداوند اپنے خدا کے حکموں کو جو میں تجھ کو آج کے دن دیتا ہوں سنے اور احتیاط سے ان پر عمل کرے, اور جن باتوں کا میں آج کے دن تجھ کو حکم دیتا ہوں ان میں سے کسی سے داہنے یا بائیں ہاتھ مڑ کر اور معبودوں کی پیروی اور عبادت نہ کرے. مقدس پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے خداوند ہم سبوں کو برکت دے. آمین آمین. ہم پہلی آیت کو 12 آیت کو ہم مل کر پڑھیں گے اور خدا کے کلام کی برکت کو ہم حاصل کریں گے. میرے پیچھے کہیے, پہلا حصہ ہم پڑھیں گے, 12 آیت کا پہلا حصے پر ہم غور کریں گے اور اس کو ہم پڑھیں گے مل کر. آئیے ہمارے ساتھ بلند آواز کے ساتھ پڑھیے اور خدا کے کلام کی برکت کو حاصل کیجیے. خداوند آسمان کو پھر سے پڑھیں گے, خداوند آسمان کو جو اس کا اچھا خزانہ ہے تیرے لیے کھول دے گا. آمین آمین. آج جتنے بھی دیکھنے والے ہیں, خدا کا کلام آپ کے لیے, میرے لیے, ہم سب کے لیے, اور خدا میرے اور آپ کے ساتھ کلام کرتا ہے کہ میں آسمان کو جو اچھا خزانہ ہے تیرے لیے کھول دوں گا. آمین. آج خدا آسمان کو جو اس کا اچھا خزانہ ہے, اے بیٹی, اے بھائی, اے نوجوان, اے میرے بزرگ, خدا تیرے لیے کہتا کہ میں آسمان کو جو اس کا اچھا خزانہ ہے تیرے لیے کھول دوں گا. آمین. آج آپ کے لیے آسمان کھلنے والا ہے. آج آپ کے لیے بند دروازے کھلیں گے. آج یسوع کے نام سے آپ کے لیے بھلائی کے کام ہوں گے.
آج آپ کے لیے بہت سارے بندن کھل جائیں گے اور خدا آپ کے لیے عجیب جلالی اور بہت بڑے کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے اور صلاحیت رکھتا ہے. آج کا کلام دھیان کے ساتھ سنیے اور خدا کے حضور برکت کو، ایک بڑی برکت کو حاصل کیجئے. اور آج آپ کے لیے خدا کہتا ہے کہ میں تیرے لیے آسمان کو کھول دوں گا. خدا آپ کے لیے مٹھی کو کھولنے والا ہے. خدا آپ کے لیے آسمان کو کھولنے والا ہے. خدا آپ کے لیے جو بند دروازے ہو چکے ہیں کسی بھی سبب سے، حالات کے سبب سے، وبا کے سبب سے، یا کسی بھی سبب سے آپ کے لیے جو دروازے بند ہو چکے ہیں، آسمان بند ہو چکا ہے، خدا آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہے. خدا آپ کے ساتھ بات کرتا ہے آج کہ میں آسمان کو جو میرا اچھا خزانہ ہے آج میں تیرے لیے کھول دوں گا. پریز گاڈ، ہاللیلویا. خدا بنی اسرائیل کے ساتھ مقدس موسیٰ کی معرفت کلام کرتے ہیں، اور خدا جب کلام کرتا ہے جو خدا کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے. خدا اپنے وعدوں میں سچا ہے. خدا اپنے وعدوں میں پکا ہے. خدا اپنے وعدوں میں کبھی دیر نہیں کرتا. خدا اپنے وعدوں کے پیچھے ہمیشہ بیدار رہتا ہے اور ہر صورت میں خدا اپنے وعدوں کو پورا کرتا ہے. خدا جب وعدوں کا سچا ہے تو خدا فرماتا ہے، خدا بنی اسرائیل کے ساتھ کلام کرتا ہے اور پھر آج ہمارے ساتھ کلام کرتا ہے. خدا فرماتا ہے آسمان کو جو اس کا اچھا خزانہ ہے تیرے لیے کھول دوں گا. خدا جب کلام کر رہا ہے تو ہمیں سب سے پہلے جاننا ہے کہ یہ آواز کس کی ہے، یہ آواز کن کے لیے ہے. اب جب دیکھتے ہیں کہ جب ہم خداوند پر توکل رکھتے ہیں، خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، تو پہلے نمبر پر یہ آواز کسی نبی کے نہیں ہے، یہ کسی پیغمبر کے لیے نہیں ہے، یہ کسی پیغمبر کی آواز نہیں ہے، بلکہ اس قادر خدا کی آواز ہے جس نے آسمان کو، زمین کو بنایا اور جو ساری مخلوقات کا منبع ہے اور مبدا ہے، اور جس نے ہر چیز کو اپنے ہاتھ کے ساتھ بنایا اور اس کے کلمے سے، اس کے کلام کے ساتھ ہر چیز وجود کے اندر آئی. اور خدا نے یہ کلام بنی نوع انسان کے لیے، میرے اور آپ کے لیے کیا. اور خدا فرماتا ہے کہ میں آسمان کو تیرے لیے کھول دوں گا. میں تیرے لیے آسمان کے دریچوں کو کھول دوں گا. میں تیرے لیے آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکت کو نازل کروں گا. خدا نے جب یہ وعدہ کیا ہے تو خدا یقیناً وعدوں کا سچا اور زندہ خدا ہے. ضرورت ہے کہ ہم پہلے نمبر پر جانے کہ یہ خداوند کی آواز ہے اور آج یہ میرے لیے ہے. پہلے ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا، ہمیں ماننا پڑے گا، خداوند کے کلام پر توجہ کرنی پڑے گی، ہمیں خداوند کے کلام کو ماننا پڑے گا، کیونکہ خدا کا کلام ہمارا ایمان ہے، ہماری شان ہے، ہماری زندگی ہے، ہماری زندگی کی روٹی ہے. اور لکھا کہ جو خدا کے کلام پر توجہ کرے گا وہ بھلائی کو دیکھے گا. آمین. جو خدا کے کلام پر توجہ کرے گا وہ بھلائی کو دیکھے گا. اور بھلائی اس لیے ہے، خدا آج فرماتا ہے کہ میں تیرے لیے آج بھلائی کروں گا، تو فقط میرے کلام کو دھیان کے ساتھ سن. اے میرے بیٹے، اے میری بیٹی، اے میرے بندے، تو خداوند کے کلام کو سن. خدا کہتا ہے کہ تو میری باتوں پر دھیان دے تو میں تیرے لیے آسمان کو جو میرا اچھا خزانہ تیرے لیے کھول دوں گا. خدا بنی اسرائیل کے ساتھ جب کلام کرتا ہے تو بنی اسرائیل کے لیے ایسے کلام نہیں کرتا. خدا ان کو بیٹے جان کر، خدا ان کو اپنی امت جان کر، خدا ان کو اپنے لوگ جان کر کلام کرتا ہے. اور خدا اسی طرح آج ہمارے ساتھ بھی کلام کر رہا ہے. خدا ایسے نہیں کلام کر رہا بلکہ خدا بیٹے اور بیٹیاں جان کر، فرزند جان کر، اپنی امت جان کر، اپنے لوگ جان کر خدا کلام کر رہا ہے. اور خدا میرے لیے، آپ کے لیے آسمان کو کھولنے کی قدرت رکھتا ہے اور وہ تیار ہے کھولنے کے لیے، بشرط یہ کہ کلام مقدس کے اندر لکھا ہے کہ تو نہ جن باتوں کا میں آج تجھ کو حکم دیتا ہوں ان میں سے کسی سے داہنے یا بائیں ہاتھ مڑ کر اور معبودوں کی عبادت اور پیروی نہ کرے. تو پھر خدا کہتا ہے کہ میں پھر تیرے لیے آسمان کو کھولوں گا. پھر اوپر جب پڑھتے ہیں تو کلام مقدس کے اندر لکھا ہے کہ جو حکم میں نے تجھے دیے ہیں، میں نے جو تجھے حکم دیے ہیں ان پر احتیاط کر کے تو عمل کر، ان کو تو مان، تو پھر میں تیرے لیے آسمان کو کھول دوں گا. اور پھر لکھا کہ میں تیرے ملک میں بر وقت پر
मी बरसाऊंगा, और कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है कि तू बहुत सारी कौमों को कर्ज देगा और खुद कर्ज ना लेगा। और ये बड़ी ब्लेसिंग है, ये खुदावंद की तरफ से है, खुदा वादा करता है। लेकिन अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि हम कैसे आसमान को खोल सकते हैं? हमारे पास कौन सा आला है, कौन सा जरिया है, कौन सी ऐसी बात है जिसके सबब से हम आसमान को खोल सकते हैं? खुदा खोलेगा आसमान को, लेकिन याद रखें खुदा ने हमें तरीके बताए हैं, हमें बताया कि हम कैसे आसमान को खोल सकते हैं। लेकिन खुदा ने जब कहा है कि मैं आसमान को खोलूंगा, लेकिन तरीके बताए हैं कि हम कैसे आसमान को खोल सकते हैं या आसमान को बंद कर सकते हैं। हमें अख्तियार दिया गया है, हम कैसे जो है आसमान के दरीचों को या आसमान को खोल सकते हैं। जब हम मुकद्दस याकूब का खत का मुताला करते हैं तो मुकद्दस याकूब अपने खत के अंदर फरमाता है कि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने बड़े जोश के साथ दुआ की। बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा कि जब उसने बड़े जोश के साथ दुआ की तो कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा कि 3.5 साल आसमान बंद रहा, बारिश ना हुई। खुदा के बंदा मुकद्दस एलिया ने जब जोश के साथ, ईमान के साथ खुदा के हुजूर दुआ की तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा कि वो हमारा हम तबीयत इंसान था, हमारा हम तबीयत इंसान था। लेकिन उसने बड़े जोश के साथ दुआ की और फिर जब उसने दुआ की तो आसमान बंद हो गया। 3.5 साल आसमान से कोई बारिश नहीं हुई। लेकिन फिर लिखा है कि जब भी उसने फिर दुआ की, बड़े जोश के साथ दुआ की, तो कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा कि आसमान खुल गया और बारिश नाज़िल हुई। और फिर जब बारिश नाज़िल हुई जमीन पर पैदावार होना शुरू होगी, जमीन पर जब वो मी बरसा जब तो फिर जमीन ने पैदावार दी, अपना हासिल दिया। तो इसका मतलब है कि खुदा ने अपने लोगों को ये अख्तियार बख्शा है और अख्तियार दिया है कि हम आसमान को खोल भी सकते हैं, आसमान को बंद भी कर सकते हैं। लेकिन याद रखें दुआ एक ऐसा जरिया है, दुआ एक ऐसा, हमारे पास ऐसी एक चाबी है जिसके सबब से हम आसमान के ताले को खोल सकते हैं। अगर हम हमारी जिंदगी के अंदर दुआ है और हम मर्दे दुआ है, हम खुदा के घंटों के घंटे हम घुटनों के बल होकर झुकने वाले हैं, दुआ करने वाले हैं, तो याद रखें जब जो कोई इंसान, चाहे वो कोई भी इंसान हो, बुजुर्ग हो, जवान हो, औरत हो, मर्द हो, जो खुदा के हुजूर दुआ करने वाले हैं, खुदा कहता है कि मुझे पुकार, मैं तुझे जवाब दूंगा। और जो दुआ करने वाले हैं खुदा उनके लिए आसमान खोलता है, दूसरों के लिए नहीं। जो खुदावंद के हुजूर फरियाद करते हैं, जो खुदावंद को पुकारते हैं। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, याकूब के खत का मुताला करें तो मुकद्दस याकूब फरमाता है कि दुआ के असर से, रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। आमीन। इंसान के गुनाह भी माफ हो सकते हैं, इंसान की खुताई भी माफ हो सकती है, और फिर इंसान की बीमारियां भी खत्म हो सकती हैं दुआ के वसीला से। और फिर लिखा कि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने बड़े जोश के साथ दुआ की तो आसमान बंद हो गया, उसने फिर दुआ की, आसमान खुल गया। इसका मतलब है कि खुदा ने अपने बच्चों को, अपने लोगों को, मुझे और आपको जो यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, हमें ये अख्तियार दिया है, हमें ये हक बख्शा है कि हम आसमान को खोल भी सकते हैं और जमीन फिर आसमान को बंद भी कर सकते हैं। और खुदा ने ये अख्तियार दिया है। यीशु मसीह ने फरमाया आसमान और जमीन का कुल अख्तियार मुझे दिया गया है। लेकिन खुदा यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं अपना अख्तियार तुम्हें दिए जाता हूँ, मैं अपना अख्तियार तुम्हें दिए जाता हूँ। और खुदा ने फरमाता, खुदा यीशु मसीह ने फरमाया कि जो कुछ तुम मेरे नाम से बाप से मांगोगे वो तुम्हारे लिए हो जाएगा, और जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो जमीन आसमान पर बन जाएगा, और जो आसमान पर बांधोगे वो खुदा का कलाम फरमाता है कि वो क्या है, अगर जमीन पर बांधोगे तो वो आसमान पर बन जाएगा, और अगर कुछ तुम जमीन पर खोलोगे तो वो आसमान पर भी क्या है, खोल जाएगा। और खुदा ने ये अख्तियार दिया है। लेकिन ये
دعا اگر ہماری زندگی کے اندر موجود ہے، یہ ایک مکمل ہتھیار ہے۔ جب ہم پالوس رسول کی زندگی پر غور کرتے ہیں، پالوس رسول کلیسیاؤں کو یہ خط لکھتے ہوئے ان کو فرماتا ہے کہ تم جب ہتھیاروں کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان میں سے ایک بڑا ہتھیار دعا کا ہتھیار ہے۔ پالوس رسول فرماتا ہے کہ جب دعا کا ہتھیار ہمارے پاس اگر موجود ہے تو ہم جب اس ہتھیار کو استعمال کرتے ہیں، ایماندار جب اس ہتھیار کو استعمال کرتے ہیں تو پھر وہ فتح پاتے ہیں، برکت پاتے ہیں، وہ کامیابی کو حاصل کرتے ہیں۔ اور نبیوں کی بلیسنگ کا یہی راز تھا۔ نبیوں نے جو فتح پائی ہے، پیغمبروں نے جو فتح پائی ہے، ان کا یہی مکمل طور پر اختیار تھا۔ وہ آسمان کو بند کر سکتے تھے، وہ آسمان کو کھولتے تھے دعا کے ذریعے سے۔ اور ہم بڑے بڑے نبیوں کو دیکھتے ہیں، مقدس موسیٰ سرفرست، مقدس موسیٰ جو گھنٹوں کے گھنٹے 40 روز 40 دن تک وہ خداوند کے حضور گھٹنوں کے بل رہا اور دعا کرتا رہا، خدا کے ساتھ باتیں اور گفتگو کرتا رہا۔ ہمیں ایک شخصیت ملتی ہے، مقدس یشوع ہے، اس نے خداوند کے حضور گھٹنوں کے بل ہو کر دعا کی۔ اور پھر ہمیں مقدس داؤد کی زندگی پر ہم غور کرتے ہیں، وہ مرد دعا تھا، مرد خدا تھا۔ اس کی زندگی کے اندر ایک بہت بڑا دعا کا عمل جاری تھا، جس کے سبب سے اس کو فتح ملی، جس کے سبب سے وہ دشمن کے جو کلوں کو جب ڈھا سکتا تھا۔ اور دعا ہمارے پاس ایسا ایک ہتھیار ہے، جب یہ چلتا ہے تو دشمن پارا پارا ہو جاتا ہے، دشمن کی جب وہ تاریکی کی قوتیں ہل جاتی ہیں اور ابلیس کی قوتیں کہ ہیں ختم ہو جاتی ہیں اور پارا پارا ہو جاتی ہیں۔ جب ایماندار لوگ خداوند کے حضور دستے دعا بلند کرتے ہیں تو یاد رکھے دعا کرنے کے وسیلہ سے ابلیس کی قوتیں ہل جاتی ہیں، ابلیس پارا پارا ہو جاتا ہے، ابلیس کی قوتیں جو وہ پست ہو جاتی ہیں۔ لیکن ہمیں اس ہتھیار کو کئی بار ہم اس کو اگنور کرتے ہیں، اس کو استعمال نہیں کرتے، حالانکہ خدا نے یہ اختیار دیا ہے، یہ ہتھیار ہمارے پاس موجود ہے۔ لیکن یاد رکھیں کئی بار ہم اس ہتھیار کو استعمال ہی نہیں کرتے، ہم اپنی مصروفیات میں کھوئے رہتے ہیں، نہ ہمیں دن کو ٹائم ملتا ہے، نہ رات کو ٹائم ملتا ہے، نہ صبح ٹائم ملتا ہے کہ ہم اس ہتھیار کو استعمال کریں، جس کے سبب سے ہمیں کئی باتوں کا، کئی چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس ہتھیار کو مکمل طور پر استعمال کریں۔ اگر آسمان کو کھولنا چاہتے ہیں، خدا کے حضور اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ خدا ہمارے لیے آسمان کو کھولے گا، تو دعا ایک ایسی کنجی ہے جس کے سبب سے ہم آسمان کے دریچوں کو کھول سکتے ہیں۔ اور پھر دوسرے نمبر پر دعا ایک ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے، اور ریڑھ کی ہڈی ہمارے بدن کے اندر ایک بڑا کردار ہے اس کا۔ اور جب ریڑھ کی ہڈی مضبوط ہوتی ہے تو ہمارا ٹوٹلی طور بدن، سر تک پاؤں بدن کے ہے مکمل طور پر صحت مند ہوتا ہے۔ اگر ہماری ریڑھ کی ہڈی کمزور ہے تو ہمارے بدن کے اندر پرابلمز ہے، ہمارے بدن کے اندر صحت یابی نہیں ہے۔ اسی طرح ایماندار کی زندگی کے اندر اگر دعا موجود ہے اور وہ دعا گو ہے تو وہ اس کا بدن روحانی طور پر مضبوط ہے، اس کا بدن روحانی اعتبار کے ساتھ خوشحال ہے، صحت مند ہے، اس کا بدن روحانی اعتبار کے ساتھ قوت والا، زور والا ہے، اور جو چاہتا ہے وہ ہو جاتا ہے، کیونکہ دعا کرنے والا شخص کبھی شرمندہ نہیں ہوتا۔ خدا اس لیے فرماتا ہے مجھ سے مانگ، میں قوموں کو تیری میراث کر دوں گا، زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کر دوں گا۔ خدا فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگ، اور یسوع مسیح نے بھی فرمایا مانگو تو تم کو دیا جائے گا۔ ہم مانگتے نہیں ہیں، ہم دعا نہیں کرتے، ہم خدا کے حضور جھکتے نہیں ہیں، ہمیں خداوند کے حضور فریاد کرنی ہے۔ اگر خدا نے وعدہ کیا ہے تو خدا نے نہ اس کے ساتھ شرط بھی رکھی ہے، ہمیں خدا کے کلام کی پیروی کرنی ہے، حکموں کو ماننا ہے، نہ دائیں مڑنا ہے نہ بائیں مڑنا ہے، بلکہ سیدھا ہمیں خدا کی طرف بڑھتے رہنا ہے، اور ہمیں خداوند کے حضور جھک کر ہمیں خداوند کے حضور فریاد کرنی ہے۔ اور خدا فرماتا ہے کہ تیرے لیے آسمان کو، جو اس کا اچھا خزانہ تیرے لیے کھول دوں گا۔ آمین۔ ہمیں دعا کے ہتھیار کو استعمال کرنا ہے،
दुआया जिंदगी बना लेनी अपने घरों के अंदर, अपने आप को खुदावंद के हुजूर पेश करना है। और खुदा ने ये अच्छा मौका दिया है, हम फैमिलीज के साथ मिलकर, हम खानदान के सूरत के अंदर, हम अपने घरों के अंदर मौजूद होकर हम दुआया मजहबों को कायम करें। और जब हमारे दुआया मजहबे कायम होंगे तो हमारे घराने के लिए खुदा रहमत को बरसाएगा, बरकत को बरसाएगा, आसमान खुल जाएगा, बरकतें नाज़िल होंगी, रुके हुए काम जो दोबारा स्टार्ट हो जाएंगे, बंद दरवाजे यीशु के नाम से खुल जाएंगे। पहले नंबर पर हमें दुआया मजहबों को अपनी दिल जिंदगी के अंदर और अपने घर के अंदर कायम करना है। ये अच्छा मौका दिया है। हम जब लॉक में है और हमारा घर हम टोटली तौर पर लॉक में है, लेकिन खुदा के हुजूर हमें ये अच्छा वक्त मिला है कि हम खानदान मिलकर उसके हुजूर, उसके मज़बा पर आ जाए। और खुदा का इरादा यही है कि हमारे खानदान जो बिखरे हुए हैं वो एक जगह पर इकट्ठे हो जाएं। खानदान जो इधर उधर भागते हैं और मसरूफियात इतनी बढ़ चुकी थी कि इंसान को टाइम नहीं है, लेकिन खुदा ने कहा कि मैं तुम्हें टाइम देता हूं, ये लो तुम्हें टाइम वक्त दिया गया, चांस दिया गया है, अब तुमने जो करना है वो करना। मैंने तुम्हारे लिए क्या किया? खुदा कहता है कि मैंने लिए तुम्हारे लिए सब कुछ खोल रखा है, आसमान को खोल रखा है, दरीचों को खोल रखा है। लेकिन खुदा के हुजूर मांगने वालों की कमी है, लेकिन देने वाला कल आज बल्कि अब तक यकसा है। आमीन। मांगने वालों की कमी है, लेकिन देने वाला मौजूद है, देने वाला तैयार है। और उसने अपने मुट्ठी को खोला है, अपने दरीचों को खोला है। हमें जरूरत है कि हम उस ब्लेसिंग को हासिल कर लें जो खुदा देना चाहता है, जो देने के लिए तैयार है। खुदा के हुजूर उस बरकत को रिसीव कर लें, उस खुदा की ब्लेसिंग को रिसीव कर लें और अपनी जिंदगी के अंदर दुआया मजहबे को कायम करें। जब हम दुआया हालत में मजबूत बनेंगे, दुआया तौर पर हम जब अपने आप को खुदा के हुजूर रखेंगे, दुआ का हथियार इस्तेमाल करेंगे। लिखा कि जब पौलुस और सलास कैद खाना के अंदर थे, जब वो दुआ कर रहे थे, प्रस्तिश कर रहे थे, तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा कि दुआ करने के वसीला से, फिर प्रस्तिश करने के वसीला से उस कैद खाना की नींव हिल गई। बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा कि जब कैद खाना की नींव हिल गई तो सब बेड़ियां खुल गई, दरवाजे खुल गए, बड़े बड़े लॉक खुल गए। और दुआ के वसीला से, प्रस्तिश के वसीला से, और उस वक्त का दरोगा जो है वो कांप उठा, चला उठा। और इस सारे माजरे को देखकर जबकि वो समझा कि सारे कैदी भाग गए हैं, बेड़ियां खुल गई, दरवाजे खुल गए हैं। और लिखा कि जब कैद खाना की नींव हिल गई तो दरोगा क्या है वो कांप उठा, घबरा गया और अपने आप को अपनी तलवार से वो अपने आप को मारना चाहा। लेकिन जब पौलुस और सलास ने देखा कि दरोगा अपने आप को कत्ल करना चाहता है तो उसने कहा, पौलुस ने कहा, सलास ने कहा कि हम सब यहीं पर मौजूद है, कोई यहां से नहीं गया, सब यहां पर मौजूद है। तो उस दरोगा ने क्या कहा कि ऐ साहबो, मैं क्या करूं कि मैं क्या निजात पाऊं, मैं क्या करूं ताकि मैं निजात पाऊं। और पौलुस और सलास ने कहा कि तू खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ला, तू और तेरा घराना निजात पाएगा। आमीन। तो कैसा बड़ा काम हुआ, प्रस्तिश के वसीला से, दुआ के वसीला से। और खुदावंद के हुजूर उसी खुदा की आज हम प्रस्तिश कर रहे हैं, जो जिस खुदा की प्रस्तिश पौलुस और सलास कर रहे थे। हमें जरूरत है कि हम दुआ के हथियार को इस्तेमाल करें। जब दुआ के हथियार को इस्तेमाल करेंगे तो एलिया की तरह हम आसमान को खोल सकेंगे, एलिया की तरह, मुकद्दस एलिया की तरह हम आसमान को बंद भी कर सकें, दुश्मन के मुंह को बंद कर सकेंगे, हम इब्लीस के सारे मंसूबों को खत्म कर सकेंगे। और जब हम दुआ जब करेंगे तो दुआ एक ऐसी पावर है, दुआ एक ऐसी पावर है जिसके सबब से इब्लीस के दरवाजे के हैं बंद हो सकते हैं। इब्लीस ने जब मुंह खोला हुआ है तो इब्लीस फाड़ना चाहता है, इब्लीस हमारे पीछे लगा हुआ है। और कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है कि वो शेरे बब्बर की तरह ढूंढता फिरता है कि किसको फाड़ खाए, उसको चांस मिलना चाहिए, वो ताड़ में है। लेकिन जब हम अपने आप को दुआया हालत के अंदर खुदा के अंदर मजबूत रखेंगे तो याद रखें इब्लीस हमारे करीब ना आने पाएगा। और लिखा कि इब्लीस से तुम मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। तो मुकाबला किससे करना है? दुआ ही एक ऐसा जरिया है जिसके सबब से हम इब्लीस का मुकाबला कर सकते हैं। जरूरत है हम चाहे जो भी हैं
हमें खुदावंद के हुजूर जो है वो अपने आप को लाना है और अपने आप को लाकर खुदावंद के हुजूर दुआ के इस हथियार को हमें इस्तेमाल करना है और ये खुदा ने हमें दिया है। जब हम दुआया हथियार को हम इस्तेमाल करें, कई बार हम इसको इस्तेमाल नहीं करते, कई महीने, कई दिन, कई साल गुजर जाते हैं और दुआया हथियार को जो खुदा ने हमें दिया है इब्लीस की कुव्वतों को पारा करने के लिए, मार भगाने के लिए, उसको हम कभी हमने इस्तेमाल ही नहीं किया। हम दूसरों के हथियारों पर भरोसा करते हैं, हम दूसरों की दुआओं पर भरोसा रखते हैं। याद रखें, हमें खुद भी खुदा के हुजूर दुआ करवानी। हाँ, दूसरों से दुआ करवाना अच्छी बात है, खादमों से दुआ करवाना अच्छी बात है, और खादमों की दुआओं के वसीला से खुदा बंदरों को, जुओं को खोलता है। खादमों की दुआओं के वसीला से खुदा अजीब मोजज़ात करता है। खादमों के वसीला से खुदा बड़े बड़े पहाड़ों को रेजा रेजा कर देता है। लेकिन याद रखें, हमें खुद भी दुआ करनी है, और जब हम खुद दुआ करेंगे तुम्हारे लिए खुदा आसमान को खोल देगा, खुदा हमारे लिए दृश्यों को खोल देगा और हमें खुदा बरकत के साथ भर देगा। जरूरत है, कलाम फरमाता है, खुदावन आसमान को जो उसका अच्छा खजाना है तेरे लिए खोल देगा। आमीन। अगर आप अपने लिए चाहते हैं कि मेरे लिए खजाना खुल जाए, और जिसके लिए आसमान खुल जाता है उसको किसी चीज की जरूरत नहीं होती है। जिसके लिए खुदा अपने आसमान को खोल देता है उसको किसी चीज की कमी और जरूरत नहीं होती कि वो किसी से क्या है कुछ लेने की उम्मीद कर सके। लेकिन याद रखें, जो खुदावंद के हुजूर मांगते हैं, खुदा अपने मांगने वालों को कभी शर्मिंदा नहीं करता है। जरूरत है कि हम खुदावंद के हुजूर उससे फरियाद करें, दुआ को अपनी जिंदगी के अंदर बहाल करें, दुआया मजबे को अपनी जिंदगी के अंदर बहाल करें, और खुदा दुआ के वसीला से आपके खानदान के अंदर अजीब काम करेगा। तारीकी की कुव्वतें भाग जाएंगी, आपका खौफ जाता रहेगा, आपका डर जाता रहेगा यीशु के नाम से, आपकी मुश्किलें खत्म हो जाएंगी, आपकी जो परेशानियां यीशु के नाम से खत्म होंगी, आपके जो खिलाफ हैबतें हैं, आपके खिलाफ जो इब्लीसी कुव्वतें हैं, यीशु के नाम से वो पारा पारा हो जाएंगी। आप दुआ करना शुरू कीजिए, पुकारना शुरू कीजिए, और लिखा है खुदावंद फरमाता कि मुसीबत के दिन मुझसे फरियाद कर, मैं तुझे छुड़ाऊंगा। आप किसी मुश्किल के अंदर है, परेशानी के अंदर है, मुसीबत के अंदर है, दुख के अंदर है, तकलीफ के अंदर है, आप डामाडोल है, परेशान है, लेकिन दुआ करना शुरू कीजिए, खुदा आपकी जिंदगी के अंदर खुशहाली ले आएगा। आमीन। आपकी जिंदगी के अंदर इत्मीनान ले आएगा, आपकी जिंदगी के अंदर शादमानी ले आएगा, आपकी जिंदगी के अंदर वो काम करेगा जो पहले नहीं हुए। खुदा उन कामों को जारी और सारी कर देगा। फकत आपका ध्यान खुदा की तरफ लगना चाहिए, फकत आपकी सोच खुदा की तरफ लगनी चाहिए, फकत आपका ध्यान खुदावंद के कलाम पर लिखा कि तू एहतियात करके इन पर अमल कर, और खुदावंद अपने खुदा के हुक्मों को जो वो तुझे आज के दिन देता है सुने और एहतियात करके अमल करे, तो खुदा कहता है कि फिर मैं तेरे लिए आसमान को जो मेरा अच्छा खजाना है तेरे लिए खोल दूंगा। हमें जरूरत, हम सब चाहते हैं कि खुदा हमारे लिए आसमान खोले, लेकिन जरूरत है कि हम जब खुदावंद के जुर दस्ते दुआ करेंगे, बुलंद करेंगे, खुदावंद को पुकारेंगे, तो खुदा हमें भर देगा अपनी बरकत के साथ, अपने जलाल के साथ, अपनी मामूरी के साथ, अपनी कुदरत के साथ, अपने जलाल के साथ, अपनी हशमत के साथ, बुजुर्गी के साथ, और खुदा सारी चीजों के साथ हमें सैर करेगा, आसूदा करेगा, और हमारी सारी परेशानियां यीशु के नाम से खत्म होगी। खुदावंद के जुर आज से पक्का इरादा कर लें, हमें खुदावंद के जुर टाइम देना है, हमें खुदावंद के जुर आज जिसका खुदा हमारे साथ वादा करता है, खुदा जब वादा करता है और वो वादों में सच्चा है, जिंदा खुदा है, अपने वादों में कायम रहता है। लेकिन आज हम भी खुदा के साथ वादा करें कि खुदावंद मैं हर रोज तुझे टाइम दिया करूंगा, हर रोज तुझे वक्त दिया करूंगा, हर रोज तेरे साथ गुफ्तगू किया करूंगा, हर रोज मैं तेरी मददसराई किया करूंगा, हर रोज मैं तेरे हुजूर जब वो दुआया मजबे को कायम करूंगा, तेरे हुजूर मैं झुकूंगा, फरियाद करूंगा, और हर रोज मैं अपनी फैमिली के साथ मिलकर खुदावंद तेरे साथ गुफ्तगू और बातें किया करूंगा। हमें खुदावंद के साथ वादा करना है, और अगर हम वादा करते हैं तो हमें एक दिन के लिए नहीं, 2 दिन के लिए नहीं, महीने के लिए नहीं। दाऊद फरमाता है,
जब तक मेरा वजूद है मैं खुदावंद की मदद सराई करूंगा। हालात चाहे खराब हों, हालात चाहे इधर के इधर हो जाएं, लेकिन खुदावंद के मानने वाले जो खुदा के साथ वादा करते हैं, वो वादों में जब कायम रहते हैं तो वो हालातों को नहीं देखते, वो माहौल को नहीं देखते, वो इर्द गिर्द के सारे सूरत हाल को नहीं देखते, बल्कि वो खुदावंद के हुजूर जब वो अपने वादे के मुताबिक जब वो खुदावंद के हुजूर पुकारते हैं और खुदा के साथ गुफ्तगू करते हैं, तो खुदा ऐसे लोगों को पसंद करता है और जो वो मांगते हैं खुदा उनके लिए मुहैया करता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए खुदा मुहैया करे, आपके लिए खुदा सब कुछ करे, तो हमें ज़रूरत है कि हम अपने आप को खुदावंद के मज़बा पर उड़ेलें और खुदावंद के साथ चलना शुरू करें और खुदावंद के साथ वफादारी के साथ चलना शुरू करें और खुदावंद के ज़ोर अपने आप को खुदावंद के ज़ोर मर्दे दुआ बना लें। अपनी ज़िंदगी के अंदर इस हथियार को इस्तेमाल करना शुरू कीजिए। अपने घर के अंदर, अपने इर्द गिर्द के सारे चारों अतराफ इस हथियार को इस्तेमाल करना शुरू कीजिए। जब आप हथियार को इस्तेमाल करना शुरू करेंगे, यकीन जाने इब्लीस की कुव्वतें आपको छोड़कर भाग जाएंगी, मुश्किल हालात खत्म हो जाएंगे, परेशानियों के आलम खत्म हो जाएंगे और इब्लीसी कुव्वतें यीशु के नाम से जाती रहेंगी। आमीन। खुदावंद के ज़ोर खुदा आपको बरकत देना चाहता है। और ये आज का कलाम हवा में नहीं है, बातों में, ऐसी हवा के अंदर बातें नहीं हो रही। खुदा मेरे और आपके साथ कलाम करता है। खुदा मुझे और आपको सिखाना चाहता है और खुदा मुझे और आपको बताना चाहता है कि मैं जिंदा खुदा हूँ, मैं वो खुदा हूँ जो सब कुछ मुहैया करने की कुदरत रखता हूँ, मैं वो खुदा हूँ जो पानियों को चाक करता हूँ, मैं वो खुदा हूँ जो आसमान को खोल देता हूँ, मैं वो खुदा हूँ जो ज़मीन पर वक्त पर बारिश बरसाता हूँ और फिर पैदावार होती है। मैं वो खुदा हूँ जो आसमान और जमीन का मालिक हो। खुदा हमारे साथ कलाम करता है। आइए खुदा की बातों पर ध्यान दें, खुदा की बातों पर गौर करें और उसके हुजूर अगर आप चाहते हैं कि आसमान खुल जाए तो आप उम्मीद के साथ, यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ, भरोसे के साथ खुदावंद को पुकारना शुरू कीजिए। आंसुओं के साथ, लिखा कि जो आंसुओं के साथ बोएगा वो खुशी के साथ काटेगा। अगर हम खुदावंद के ज़ोर जब आंसू बहाएंगे तो याद रखें हमारे आंसू कभी रागा नहीं जाएंगे, खुदा उसका अजर देगा और फिर जो कुछ हम ईमान के साथ खुदा के ज़ोर मांगेंगे खुदा हमें देगा। अगर हम गौर करते हैं, हम कलाम मुकद्दस पर गौर करते हैं तो नबियों की ब्लेसिंग का राज यही था कि वो खुदावंद के हुजूर घंटों घंटे खुदा के हुजूर गुजारते थे, घंटों के सूरत के अंदर वो खुदावंद के साथ गुफ्तगू करते थे। खुदा इसलिए उनको फतह देता है। और यीशु मसीह की ज़िंदगी के अंदर भी हमें एक दुआया जो वो हालत हमें मिलती है। खुदावंद यीशु मसीह सारी रात दुआ करते, पहाड़ों पर जाकर, वादियों में जाकर, और फिर सुबह उठकर मनादी करते, कलाम की मनादी करते, फिर इसलिए मोजज़ात होते। खुदा यीशु मसीह जो है वो मोजज़ात करते, लेकिन सारी रात उन्होंने दुआ में गुजारी। शागिर्दों की जिंदगी के अंदर भी ये अमल जारी था। आज जब हम खुदावंद के मानने वाले हैं, हमारी जिंदगी के अंदर भी अमल जरूरी होना चाहिए, जिसके बायस हम आगे बढ़ सकते हैं, जिसके बायस हम कुव्वतों पर, इब्लीसी कुव्वतों पर गालिब आ सकते हैं। खुदा हमारी जिंदगी के अंदर मोजज़ात करेगा, खुदा जलाली काम करेगा। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए, दुआ करिए और खुदावंद के ज़ोर सब सर खुदा के ज़ोर झुक जाएंगे। अपनी आंखों को बंद करें, हालेलुया, पुकारना शुरू कीजिए। जिस जगह पर आप मौजूद हैं, किसी भी जगह पर आप जब मौजूद है तो दिल के अंदर बुलंद आवाज के साथ, जहां भी जिस तरह भी आप करना चाहते हैं, दुआ मांगना चाहते हैं, आप खुदावंद के ज़ोर पुकारना शुरू कीजिए, आप दुआ करना शुरू कीजिए। हालेलुया, रासंदा राबा राकसंदा, खुदावंद के ज़ोर उसको पुकारना शुरू कीजिए। हालेलुया, रासंदा राबा बाबा, खुदावंद की हजूरी के अंदर खुदावंद को पुकारना शुरू कीजिए। अपने मुंह को खोलिए, खुदा आपके मुंह को भर देगा, खुदा आपके घर को भर देगा, आपके किचन को भर देगा। आपके रुके हुए काम यीशु के नाम से जारी और सारी हो जाएंगे। आपकी रुकी हुई ब्लेसिंग यीशु के नाम से जारी और सारी हो जाएगी। आपके बंद दरवाजे यीशु के नाम से खुल जाएंगे। आप अपने मुंह को खोलिए, खुदा आसमान को खोलेगा। आप अपने मुंह को खोलिए, आपके लिए दरवाजे खुल जाएंगे। आप अपने मुंह को खोलिए, खुदा जब वो बंदरों को तोड़ेगा, जुओं को तोड़ेगा, खुदा आपकी जिंदगी के अंदर जब वो अजीब और जलाली काम करेगा।
آپ کے بندن میں دیکھ رہا ہوں یسو کے نام سے، میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے بندن، بہتوں کے بندن کھل رہے ہیں یسو کے نام سے، بہتوں کی نوکریاں یسو کے نام سے بحال ہو رہی ہیں، کاروبار یسو کے نام سے بحال ہو رہے ہیں، یسو کے نام سے بہت ساری زندگیوں کے یا وہ صحت یابی کے دروازے یسو کے نام سے کھل رہے ہیں، پوشیدہ بیماریاں یسو کے نام سے ختم ہو رہی ہیں۔ میں ایمان کے ساتھ خداوند کے زور کھلی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ آج بہت سارے بندن یسوع کے نام سے کھل رہے ہیں۔ ہاللویا، راسندہ ربا بابا را، ہولی اسپرٹ رکھ سندہ ربا، چھونا شروع کر خداوند ہر ایک کو خداوند پاک خدا جو یہاں پر موجود ہے یسوع کے نام سے، اے خداوند بند کاروبار یسوع کے نام سے کھل جائے، یسوع کے نام سے بند راستے کھل جائے، اے پاک خدا تیری قدرت تیرے بچوں پر ظاہر ہو، روح القدس کی آگ نازل ہو، اے خداوند اپنا جلالی ہاتھ بڑھا دے اور قادر مطلق خداوند اپنے بچوں کے سارے رستوں کو کھول دے، کاروبار مہیا ہو خداوند، اے یہوہ آسمانی خدا جو بہت سارے دنوں سے خداوند جو برکت کو حاصل نہیں کر پائے خدا باپ، اور خدا باپ رزق کو حاصل نہیں کر پائے خداوند، آج تیرا آسمان تیرے بچوں کے لیے کھل جائے خداوند، آج تیری قدرت ظاہر ہو خدا باپ، ایک ایک پر خداوند تیرا مسا ٹھہر جائے خداوند، ہر ایک کے لیے تیرا آسمان کھل جائے، اور آسمان کو کھول کر خداوند تو خوراک مہیا کر، برکت کو جاری اور ساری کر دے، شفا کو جاری اور ساری کر دے، نوکریوں کو بحال کر دے، کاروبار کو بحال کر دے، بند دروازے یسوع کے نام سے کھل جائے، بند کھڑکیاں یسوع کے نام سے کھل جائے، ابلیس کا منہ بند ہو جائے یسوع کے نام سے، اے خداوند سارا خوف سارا ڈر یسوع کے نام سے ختم ہو خدا، اور آج بحالی آنا شروع ہو، آج چنگائی آ جائے یسوع کے نام سے، آج بہتری آ جائے یسوع کے نام سے، آج برکت کے دروازے یسوع کے نام سے کھل جائے خداوند، آج پوشیدہ بیماریاں یسوع کے نام سے ختم ہو جائے، ظاہری بیماریاں یسوع کے نام سے ختم ہو خداوند، ہر طرح کے بخار کی علامتیں یسوع کے نام سے ختم ہو، یسوع کے نام سے ہڈیوں کی پرابلم تیرے نام سے جاتی رہے خداوند، جوڑوں کا درد یسوع کے نام سے جاتی رہے، اے قادر مطلق خدا ساری ٹینشنیں گھر کی ہے باہر کی ہے خاندانی ہے یسوع کے نام سے ساری ٹینشنیں یسوع کے نام سے ختم ہو خداوند، اے پاک خدا تو رحم کر دے، فضل کر دے، روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے سارے دروازے کھل جائے خداوند، برکت آنا شروع ہو، برکت آنا شروع ہو، رب رب کا سندہ لانا، ہم تمام درخواست سے جو موجود ہے خداوند ایک ایک درخواست پر تیرے لہو کو چاہتے ہیں، ہم بھائی اکبر کے لیے ان کی فیملی کے لیے تجھ سے دعا کرتے ہیں، اے قادر مطلق خدا جتنوں نے اور درخواستیں پیش کی ہیں ایک ایک پر خداوند تیرے فضل کو چاہتے ہیں، مائیکل کے لیے تجھ سے سلامتی چاہتے ہیں، اس کی فیملی کے لیے گھرانے کے لیے خداوند تیرے حضور برکت سلامتی کو مانگ لیتے ہیں، بھائی سنی کے لیے خداوند تیرے حضور سلامتی چاہتے ہیں، اپنے بندہ کو بلیس کر، اپنے بندہ کی ساری راہوں کو ہموار کر دے، روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے سارے کاروبار کی خداوند پاک خدا حدودوں کو بڑھانا شروع کر دے خداوند، کاروبار یسوع کے نام سے بحال ہو خداوند، اپنے بندہ کو تو پاک خدا تو بلیس کر، ان کی زندگی کے اندر اپنے جلال کو تو ظاہر کر، جس امید کے ساتھ تیرے بندہ نے درخواست پیش کی ہے اسی امید کے ساتھ تو بلیس کر خداوند، اور جتنی بھی درخواستیں ہیں ایک ایک پر خداوند تیرے فضل کو تیرے لہو کو مانگ لیتے ہیں یسوع کے نام سے، تاریکی کی قوتیں بھاگنا شروع ہو، زندگیوں کو چھوڑے، تیرے لوگوں کو چھوڑے خداوند، خاندانوں کو چھوڑے خداوند پاک خدا، گھرانوں کو چھوڑے، کچنوں کو چھوڑے اور مٹ خزانوں کو چھوڑے، یسوع کے نام سے خداوند تیری سلامتی آنا شروع ہو، برکت آنا شروع خداوند، تیری بزرگی تیرے لوگوں پر ٹھہر جائے خدا باپ، اور رحم کر دے، فضل کر دے، اور ہر ایک ایک پر خداوند تیری بزرگی کو چاہتے ہیں، اور خداوند پاک خدا جتنے نام ہیں جتنی زندگیاں میں دیکھ رہی ہیں ایک ایک پر تیرا فضل چاہتے ہیں، ان کے گھرانے شادمانی کے ساتھ بار جائیں یسوع کے نام سے، ہاللیلویا، کوئی آمین کہہ سکتا ہے؟ ہاللیلویا، یسوع کے نام سے یہ فیملیاں بلیس ہو، آمین، یہ زندگیاں بلیس ہو، یہ گھرانے بلیس ہو، اے خداوند پاک خدا یہ زندگیاں یسوع کے نام سے آج تازگی کو حاصل کریں، آج بڑی بلیسنگ کو حاصل کریں، فتح کو حاصل کریں، آج ان کا رزق ڈبل ہو یسوع کے نام سے، آج جتنے بھی ذرائع ہیں ان کے خدا باپ ان پر ٹوٹلی طور پر خداوند تیرے سلامتی چاہتے ہیں، خداوند رحم کر دے، فضل کر دے خدا باپ، ان کے گھرانوں پر ایک ایک فرد پر تیری سلامتی چاہتے ہیں،
ए कादिर मुतली खुदा तू रहम कर। और हम ईमान रखते हैं कि तूने बंधनों को तोड़ा है, तूने जुओं को खोला है, तूने बीमारियों को खत्म किया है, तूने बीमारियों को जायल किया है, तूने दरवाजों को खोल दिया है। हम यीशु के नाम से तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और सारा जलाल, सारी इज्जत, बुजुर्गी तेरे नाम को देते हैं खुदा। ए कादिर मुतली खुदा, यहोवा आसमानी खुदा, तेरे हुजूर सलामती चाहते हैं, सलामती चाहते हैं। रब्बा रक्का संदा ला बर्रा, यीशु के नाम से सलामती चाहते हैं, यीशु के नाम से सलामती चाहते हैं। ए कादिर मुतली खुदा, तू इस पाखुदा नौजवान को छूना शुरू कर दे, इस बुजुर्ग को छूना शुरू कर दे, इस बहन को छूना शुरू कर दे। ए खुदावंद खुदा, तेरी सलामती, तेरा रूह कुद्दस सारे बंधनों को, जुबों को खोले खुदावंद, और रूह कुद्दस की बरकत आना शुरू हो खुदावंद। ए पाक खुदा, तेरी बरकत हर एक पर ठहर दे खुदा, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से। हम मिलकर खुदा इस हैबत के लिए तुझसे दुआ करते हैं। तू ही कंट्रोल कर सकता है, तेरे फजल की बदौलत हम बच सकते हैं, तेरे फजल की बदौलत से हम खुदा बाप इस हैबत से, इस कोरोना वबा से हम छुटकारा पा सकते हैं खुदावन। और अगर तू चाहे तो हमें पाक खुदा, तू हमें महफूज कर सकता है। अगर तू चाहे तो ये हैबत खत्म हो सकती है। अगर तू चाहे तो ये सारे खुदावन गम का आलम, टेंशन का आलम यीशु के नाम से खत्म हो सकता है खुदावन। पूरी दुनिया पर रहम कर, इस मुल्क पाकिस्तान की सरहदों पर तेरे लहू को चाहते हैं। हम अपने एरिया पर, तमाम सूबों पर तेरे हजूर सलामती चाहते हैं। और जितने खानदान इस वक्त देख रहे हैं, इनकी फैमिलियों पर, इनके रिश्तेदारों पर, इनके घरानों पर टोटली तौर पर हम मुकम्मल तौर पर तेरे लहू को मांग लेते हैं खुदा। यीशु के नाम से इनका अंदर आना मुबारक हो, इनका बाहर जाना मुबारक हो, इनका काम काज करना मुबारक हो, और तेरे लहू के अंदर जो छुपे रहे खुदावंद। और कादिर मुतली खुदा, इनकी जिंदगी के अंदर अपने जलाल को तो ज़ाहिर कर खुदावा। और इसी तरह खुदावंद, हम तेरे हुजूर इस मुल्क के हुक्मरानों के लिए तुझसे दुआ करते हैं, मौजूदा हुकूमत के लिए तुझसे दुआ करते हैं। हिकमत दे, दुनाई दे, फहम दे, और तमाम लीडरों पर, तमाम हुक्मरानों पर, तमाम खुदा इंतजामिया पर, कबीना पर तेरे लहू को मांग लेते हैं खुदा। यीशु के नाम से तेरी हिकमत को, दुनाई को चाहते, ताकि इस मुल्क का निज़ाम बेहतर तौर पर चला सके। कौम बनी इसराइल पर, मुकद्दस कौम बनी इसराइल पर तेरी सलामती चाहते हैं। तमाम दुनिया के सारे ममालिक पर, चाहे वो किसी भी मजहब के अंदर, किसी भी पाखुदा फिरके के हैं, यीशु के नाम से खुदा तमाम पर सलामती चाहते हैं खुदा। रहम कर, फजल कर कादिर मुतली खुदा, और अपने लोगों को हमेशा अपनी पनाह और अपनी लपेट के अंदर ले खुदा। और हम ईमान रखते हैं कि तूने आज हम सबको ब्लेस किया है, तेरा शुक्र अदा करते हैं। सारा जलाल, सारी इज्जत, बुजुर्गी तेरे नाम को देते हैं खुदा। तू जो अजीम है, भलाई का खुदा है, हमेशा हमारे लिए सलामती और भलाई चाहता खुदा। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ, तेरी हमद हो। यीशु मसीह, जब हम फिर से कल दोबारा खुदावंद पाक खुदा तेरे हुजूर आते हैं, तो खुदा आज से ज्यादा खुदा तू ब्लेस करना, पहले से ज्यादा तू बरकत देना, पहले से ज्यादा तो बंधनों को खोलना खुदा। और तेरा रूह कुद्दस हमारी जिंदगी के अंदर काम करे खुदा। रहम कर, रहम कर, फजल कर। तू आ हमारी अर्ज़ो मिन्नत को सुन, कबूल फरमा। यीशु मसीह के कादर जलाली फाते नाम से मांगते और सभी कुछ पा लेते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। आप सबों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद रहे, आपने खुदा के कलाम की बरकत को हासिल किया है और हमारे साथ वर्शिप की है, दुआएं की है। यकीनन आपने बरकत को रिसीव किया होगा और बहुतों के बदन यीशु के नाम से खुले हैं। मैं ईमान के साथ कहता हूँ, आज बहुतों के जुए यीशु के नाम से खुले हैं, बहुत सारे कारोबार बहाल हुए हैं, यीशु के नाम से बंद राहें खुली हैं, बहुतों को शिफा मिली है। और वो बेटियां जो पुशीदा अमराज के अंदर है, उनके पुशीदा अमराज यीशु के नाम से आज खत्म हुए हैं। मैं ईमान रखता हूँ यीशु के नाम से रूह कुद्दस की कुदरत ने उनको छुआ है और बहुत सारी ब्लेसिंग को उन्होंने रिसीव किया है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जितनों ने आज हमारे साथ वक्त गुजारा है। खुदा आपको हमेशा अपनी पनाह में रखे और अपना ख्याल रखिएगा और हमारे लिए भी दुआ कीजिएगा, ताकि हम हर रोज जब खुदावंद के मज़बा पर आते हैं तो खुदा हमें रूह कुद्दस की ममूरी के साथ हमें इस्तेमाल करे। अपनी दुआओं में मुझे, मेरी अहलिया को, मेरे खानदान को अपनी दुआओं में याद रखिएगा और हम आप सब के लिए हमेशा दुआ हुआ है। खुदा आपको हमेशा अपनी पनाह में रखे और कल फिर मिलेंगे ठीक 7 बजे। तो ठीक 7 बजे हम आपके साथ मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल देंगे, वर्शिप करेंगे और खुदावंद की मदद सराई करेंगे और खुदा के कलाम की बरकत को हासिल करेंगे। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा आपको हमेशा अपनी पनाह में रखे। थैंक यू।
प्रेज गॉड।